कोड़ा उठाने वाला होगा ना तो भी सारा दिन अगर उसे चाहत होगी, चस होगा ना, तो बस सफ़ा नफ्स की भूख होगी ना, तो वो भी सारा दिन कूड़ा उठाकर शाम तक इतने पैसे ज़रूर करेगा कि किसी हर घर में कम से कम इस दौर में, इस टाइम पे हर घर में कम से कम एक मर्द ज़रूर है जो ये काम करता है। मैं अपनी कहानी यहाँ भी बता देती हूँ। जो मेरे होने वाले हस्बैंड हैं, मेरे फियांसी हैं, वो इत्तेफाकन मुझे इसी दलदल में मिले थे। बहुत सी तवाइफ़ों को उठाकर इज़्ज़त से बिठाते हैं। आज मेरी ग्रुप की कितनी लड़कियाँ आज इज़्ज़त से घर बैठी हुई हैं, तो इसी वजह से मैं भी अपना घर इज़्ज़त से बसाना चाहती हूँ। हाथ जोड़ कर के हम अपनी मेहनत करके वहाँ खा लेंगे। कम से कम मुझे अब अपने शोहर के साथ इज़्ज़त से रहने का एक दफ़ा मौका कोई दे दे कि मैं सिर्फ अपने हस्बैंड के साथ इज़्ज़त से रह सकूँ। इसलिए मैं कसम नहीं खाऊंगी। हाँ, जिन लोगों को आजकल कसमों पर एतबार है, मैं उनके लिए कसम भी खा लेती हूँ। मैं अल्लाह पंजतन पाक और कलाम बादशाह दो जहाँ कुरान पाक का हलफ देती हूँ। अगर मेरी नीयत दे दिया, आपके पास जो आपका नंबर है जिस पे आपका अकाउंट बना हो वो आप काइंडली रिपीट कर दें। सर, नंबर मेरे 2 चल रहे हैं। एक मेरा नंबर चल रहा है जिस पे मेरा अकाउंट बना हुआ है, वो 030। टॉप की डांसर हुआ करती थी, पैसे बड़े थे, लेकिन अब इसी उम्र में मैं तौबा करना चाहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम अली शेर है और आप देख रहे हैं पंजाब यूरो टीवी। जिस तरह के आपको पता है कि मैंने ये वीडियो जो अपलोड की थी, ये फ़रा साहब हमारे साथ हैं और मैं ये दूसरी वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि बहुत सारे पाकिस्तानी जो ख़ास तौर पे इंग्लैंड रहते हैं और दुबई रहते हैं, उन्होंने मुझे मैसेजेस भी किए हैं और फ़ोन कॉल्स भी की हैं, मेरी बात भी हुई है। मैं उन तमाम लोगों के जज्बे को सलाम पेश करता हूँ कि आप लोगों ने कहा कि हम हर तरह इनको सपोर्ट करने को तैयार हैं, आप हमें बस बता दें कि ये क्या चाहती हैं। सो मैंने मुनासिब समझा जी, मैं दोबारा जो लाहौर आया हूँ उनका इंटरव्यू करने के लिए, और उसका मकसद सिर्फ ये है कि ताकि अगर ये डिज़र्व करती हैं, अगर ये वाकई मुस्तहिक हैं, तो मैं इनसे डिटेल के साथ बात कर सकूं, गुफ्तगू कर सकूं और आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं। और आज की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं इनका कॉन्टैक्ट नंबर भी दूंगा, ये खुद देंगी। और मेरी तमाम लोगों से रिक्वेस्ट होगी, जो भी दोस्त हैं जो पैसे देना चाहते हैं या इनको स्पॉन्सर करना चाहते हैं, जिन भाइयों ने आज भी कहा कि हम इनको स्पॉन्सर भी भेज सकते हैं, तो वो उन तमाम लोगों से मेरी गुजारिश है कि आप ख़ुद भी जितना हो सके आप जांच पड़ताल कीजिए, आप अपने सोर्सेज के ज़रिए कंफर्म कीजिए, फिर आप पैसे दें या आपने स्पॉन्सर भेजना है वो भेजिए। ठीक है जी, मैं जो हो सकता है मुझसे मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं मेरी वजह से किसी के पैसे भी ज़ाया ना हो और किसी की कोशिश भी ज़ाया ना हो। ठीक है जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अगेन थैंक यू, शुक्रिया आपके टाइम का। शुक्रिया अली भाई आपका, क्या वापस आए हैं मेरी हेल्प के लिए, क्योंकि जो लोग फ़ेक समझ रहे हैं उनको एक्सप्लेन करने के लिए कि ये फ़ेक कुछ नहीं है। आप अब मुझे बताएं जेन्युइन प्रॉब्लम आपकी क्या है, और ये बताने से पहले आप मुझे ये बताएं शेखपुरा से आप यहाँ पे मूव क्यों हुई हैं लाहौर? शेखपुरा से मूव लाहौर इसलिए हुई हूँ क्योंकि मेरी बेसिकली जो फैमिली है वो लाहौर ही में रहती है। लाहौर से जाने का मेरा कुछ फैमिली रीज़न्स था, मेरे अपने फैमिली के कुछ मर्द थे जिनकी वजह से मैं यहाँ से भी भाग गई थी। वही बात की इज़्ज़त बहुत मुश्किल से मिल रही है, कदम कदम पर मुश्किलें आ रही हैं, और लोगों का भी कसूर कोई नहीं है। बहुत से ऐसे फेक्स वीडियो बनाए जाते हैं सिर्फ दिखावे के लिए, बटोरने के लिए। चले ठीक है, मैं नहीं चाहती, मैं ये कहती हूँ कि ठीक है कोई मेरी हेल्प ना करे, लेकिन कम से कम जाँच पड़ताल करके ये देख लें कि जो हम जैसे हकदार होते हैं कुछ फेक वीडियो की वजह से हमारा हक ना मारा जाए। सही है। मैं हर किस्म के प्रूफ देने के लिए तैयार हूँ। मैं अपने पासपोर्ट साथ लेकर आई हूँ, आप उन्हें दिखाकर वो जिस तरह की रिसर्च करना चाहते हैं, जो जांच पड़ताल वो कर सकते हैं वो कीजिए, करें जी। ठीक है, बेशक मदद ना करें, लेकिन कम से कम हर किसी को फेक मत समझें। जी ठीक है, सही है। वो जी हम आपको वीडियोस के एंड में दिखाते हैं पासपोर्ट भी, और उनके ऊपर इनके बकौल वीज़े भी लगे हुए हैं यूके के, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ कि आप इस वक्त क्या चाहती हैं, क्या होना चाहिए, किस तरह आपकी हेल्प की जा सके। सर, एक तो वीज़े की तरफ से, क्योंकि मैंने पहले भी शायद बोला था आप लोगों को कि मेरे जो पहले वीज़े हैं, फ़र्स्ट टाइम मेरा शोबिस का वीज़ा लगा था, ठीक है, आई वाज डोंट नो, मैं जस्ट एम्बेसी गई थी और वीज़ा लगकर वापस आ गया था, मुझे किसी प्रोसेस का नहीं पता। सेकंड, जितने मेरे वीज़े लगे उसके बाद मेरे एक्स हस्बैंड ने लगवाए, उसका भी मुझे कोई इल्म नहीं है कि क्या प्रोसेस होता है, क्या शो करवाना चाहता है, और बाकी ये है कि मेरे पास तो 1 रुपया भी नहीं है। ठीक। कुछ मेरी फैमिली प्रॉब्लम्स है, कुछ इतने दिनों से मैं उधार ले लेके अपने आप पे कर्ज़े चढ़ा चुकी हुई हूँ
कि अब मैं किसी से 1 रुपया भी लेने के रवादार नहीं हूँ। कब्र भारी नहीं कर सकती, इसलिए कोशिश में यही लगी हुई हूँ कि किसी सूरत उनका मैं उधार भी वापस कर सकूँ। अच्छा। वो जिस किस्म की भी जांच पड़ताल करना चाहते हैं करें, किसी किस्म का झूठ नहीं है मेरे में। ठीक एक वीज़ा लगवाना मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। ठीक। कम से कम मैं किसी कज़न या कोई भाई किसी को भी लेकर मैं साथ बस यहाँ से निकलना चाहती हूँ, पाकिस्तान से निकलना चाहती हूँ। अच्छा, मेरा सवाल यही था आपसे, अगला आपने वो जवाब दे दिया है। आप रोए मत, अल्लाह ताला आपको सब्र दे। इंशाअल्लाह ताला हम जितना हमसे हो सका हम आपकी हेल्प करेंगे, आप उम्मीद रखें। आप मुझे ये बताएं, अब पाकिस्तान में अगर कोई बंदा आपसे निकाह करना चाहे, आपको इज़्ज़त देना चाहे, तो क्या आप तैयार हैं इसके लिए? सर यहाँ भी झूठ नहीं बोलूँगी, शेखुपुरा में जानने वाले हैं मेरे जिनके साथ मेरी एंगेजमेंट हुई हुई है, लेकिन इतने रिच वो नहीं है। मेरे हस्बैंड ने मुझे, फॉरेनर ने मुझे ऑप्शन दी थी कि जब कभी ज़िंदगी में निकाह करो मैं तुम्हारे हस्बैंड के साथ तुम्हें बुला लूँगा, लेकिन मेरे कुछ घर वालों की हरकतों की वजह से वो बहुत ज़्यादा मुझसे फेडअप हो चुका हुआ है। वो यही समझ रहा है कि मैं अभी तक उससे झूठ बोल रही हूँ। मैं बस यही चाहती हूँ कि उसके कानों तक मेरी आवाज़ ये पहुँच जाए कि मैं अब किसी किस्म का झूठ नहीं बोल रही। अच्छा। उसने मुझे एक दफ़ा ऑप्शन दी थी कि अपने सब रिश्तेदारों को, घर वालों को छोड़ कर आ जाओ, तब मैंने एक्सेप्ट नहीं की थी। सच्ची बात है, झूठ नहीं बोलूँगी, टॉप की डांसर हुआ करती थी, पैसे बड़े थे, लेकिन अब इसी उम्र में मैं तौबा करना चाहती हूँ डांसर हर बेगैरतियों से। लेकिन शायद वो अभी इतनी जल्दी यकीन ना कर पाए, क्योंकि वो भी गलत नहीं है, उसके साथ बहुत झूठ बोले गए हैं। सिर्फ़ और सिर्फ मेरे घर वालों ने पैसा बटोरने के लिए उससे बहुत झूठ बोले हैं। जी ठीक। सो मैं नहीं चाहती अब, अगर मैं अब उससे पेमेंट मंगवाऊंगी वो यही समझेगा मैं फिर लालच कर रही जी हूँ। ठीक। अच्छा, तो आप पाकिस्तान में रहना चाहती हैं या नहीं, मुख्तसरन? नो वे, नो नो, बिल्कुल भी नहीं। ठीक। किस वजह से आपको ख़तरा है पाकिस्तान? अपनी फैमिली से या लोगों से इतबार यहाँ से उठ के? लोगों से बिल्कुल ट्रस्ट उठ चुका हुआ है, ख़ास तौर पे अपनों से। मेरी अपनी फैमिली में कई बहुत करीबी, जैसे बहनोई कह लो, बाप, सौतेला बाप, कुछ भी कह लीजिए, बहुत ऐसे लोग हैं जो पीछे गंदगी के ही पड़े हुए नहीं करना चाहते, इसलिए मैं यहाँ से दूर भाग जाना चाहती हूँ। अच्छा, आपको लगता है वो आपको अपना लेगा? उसके साथ मेरी डिवोर्स हो चुकी हुई है। मैं यहाँ भी झूठ नहीं बोलूँगी, क्योंकि मैंने अल्लाह को जान दे ली और एक नई कामयाबी पे मैं कदम रखना चाह रही हूँ। सीढ़ी पर झूठ के साथ नहीं बोलूँगी। उसकी तरफ से मेरे लिए डिवोर्स ही, और मैं एक दफ़ा, उसने कहा भी था, मतलब ज़ुबानी हुई है कौन सी कागज़ी, लेकिन मोमिन होने के नाते 3 दफ़ा तलाक हो चुकी है। बताएं, आपने जो मैंने पहला इंटरव्यू आपसे किया है ना, ठीक है, आपने उनसे मोहब्बत का इजहार भी किया है, आपने उनसे रिक्वेस्ट भी की है कि आप मुझे दोबारा अपनाएं, मैं इज़्ज़त चाहती हूँ, रिस्पेक्ट चाहती हूँ, सारा कुछ, ठीक है? मैं जवाब दे देती हूँ। मैं अपना सवाल कंप्लीट कर लूँ। मेरी आज बात हुई है चंद दोस्तों से जो कि यूके के शहरी हैं, जो कि यूके में काफ़ी देर से विद फैमिली सेटल्ड है। उन्होंने कहा कि जी हमें आप अपना, उनके जो एक्स हस्बैंड है उनका नंबर दे दें या उनका नाम बता दें, उनका एड्रेस बता दें, हम ढूंढ के आपको इन्फॉर्म भी करेंगे, ठीक है? और जितना हो सका हमसे, अगर आपको स्पॉन्सरशिप चाहिए तो वो भी हम भेज देंगे। सो अगर आपको वाकई ये जेन्युइन प्रॉब्लम है तो आप काइंडली बताएं उसका नाम क्या है, वो किस जगह रहता है, ठीक है? ताकि ये जो भाई यूके से देख रहे हैं वो आपकी हेल्प कर सकें। सर सच्ची बात है, मुझे एड्रेस एग्जैक्ट नहीं याद। सेंट्रल लंदन में उनका ऑफिस है, PFL लॉरी एजुकेशन के नाम से, ठीक है? उनका जो बिज़नेस है वो स्टूडेंट वीज़ा का बिज़नेस है जी, स्टूडेंट वीज़ास दे देते हैं वो, ठीक है? दुबई में भी, पाकिस्तान, लंदन में भी हैं उनके, ठीक। उनका नाम लॉरेंस चार्ल्स ग्रीन है। दोबारा नाम ले लें। लॉरेंस ग्रीन, ठीक है? बट चूँकि मुसलमान हुए थे इसलिए लॉरेंस ईसा ग्रीन नाम रख लिया था उन्होंने अपना, वैसे निकनेम उनको लॉरी बुलाया जाता है। ठीक। उनका कॉन्टैक्ट नंबर? जी मेरे पास है, बिल्कुल, मैं कॉन्टैक्ट नंबर भी दे देती हूँ। मैं ठीक, चलें वो भी हम कॉन्टैक्ट नंबर भी इनके एक्स हस्बैंड का जो कि यूके के सिटीज़न है वो हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। अगर आप वहाँ चली जाती हैं, ठीक है, तो आपको लगता है कि वो बंदा आपकी हेल्प करेगा? आपने तो एंगेजमेंट भी कर ली यहाँ पाकिस्तान, दोबारा इसके आपने प्रॉमिस भी की है, यहाँ पे भी प्रॉमिस की है, तो उसको क्या कहेंगी आप? क्या लगता है आपको वो आपकी हेल्प करेगा ये सारा कुछ जान के? सर अभी कुछ दिन पहले भी एक मेरे रिलेटिव्स थे जहाँ पे शेखुपुरा, जिनके जहाँ रिहाइश थी, उनके रिश्तेदार थे सऊदी अरब में। उन्होंने मुझसे उनका नंबर लेके उन्होंने ख़ुद उससे बात की है, बकौल उनके कि हमने जिक्र नहीं किया, लॉरी ने ख़ुद से ये बात की है कि मैंने तो हिना को ये ऑप्शन भी दी थी कि
آ جائے اپنے کبھی شادی بھی کر لے تو اپنے ہسبینڈ کے ساتھ آ جائے، میں اسے سیٹل کر دوں گا. ٹھیک. آج بھی وہ اپنے کال پر برقرار ہے. اور اگر ایسا نہیں بھی ہوتا تو نیکسٹ، اگر آپ کو پتہ بھی ہے کہ یو کے کا قانون ہے کہ ڈیورس کی صورت میں 50-50 پراپرٹی کا حصہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن میں آئی سویئر، میرا خدا گواہ ہے، میں نے وہ کبھی نہیں چاہا. ذرا کائنڈلی اپنا پاسپورٹ دکھا دیں مجھے. پاسپورٹ جو میرے سامنے ہے جی، میں آپ کو بھی دکھا دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی، یہاں پہ ان کے ویزے جو لگے ہوئے ہیں، یہ فرسٹ آف آل تو یہ دیکھیں جی، یہ جو ایگزٹ یا انٹری پہ لگائی جاتی ہے ایئرپورٹ پہ، یہ بھی آپ ذرا دیکھ لیں. یہ ہے جی ویزا. یہ جو لوگ یو کے میں ہیں ان کو بہتر پتہ ہوگا، یہ جنہوں نے ٹریول کیا ہوا، یہ واضح نظر آ رہا ہے. سیکنڈ ہے جی، یہ دیکھیں اگین، یہ سیکنڈ ویزا ہے جی ان کا. جی جی جی، یہ پکڑیں آپ. یہ جی دبئی کی اسٹیمپ ہے یہ واقعی. ٹھیک ہے جی، یہ بھی ذرا چیک کریں جی، دکھائیں ذرا کیمرہ مین. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کلیئر آ سکے. یہ تھی جی وہ معلومات. یہ 2 پاسپورٹ ہیں میرے ہاتھ میں ان کے. ٹھیک ہے جی، یہ ان کی پکچر بھی آپ دیکھ لیں تاکہ آپ کو یہ نہ ہو کہ یہ کسی اور کا پاسپورٹ ہے. ٹھیک ہے جی. میں یہ جو میرا سوال ہے یہ تھوڑا سا ٹاپک سے ہٹ کے ہے، یہ لوگوں کی انفارمیشن کے لیے. یہ جس دلدل میں آپ تھیں، یہ جو طوائف ہمارے، آپ یہ بہت کامن ہو چکا ہے، عام ہے. یہ یہاں پہ زیادہ تر یہ کھاتے پیتے لوگوں کے گھروں کے لوگ آتے ہیں، میرا مطلب سیاسی گھرانوں سے یا اچھی فیملیز کے پڑھے لکھے لوگ آتے ہیں، یا زیادہ تر غریب غربا ہوتے ہیں جو کسٹمر بن کر آتے ہیں؟ جو کسٹمر بن کرتا ہے سبھی A to Z سب لے لو. کوڑا اٹھانے والا ہوگا نا تو بھی سارا دن اگر اسے چاہت ہوگی، چس ہوگا نا، تو بس صفا نفس کی بھوک ہوگی نا، تو وہ بھی سارا دن کوڑا اٹھا کر شام تک اتنے پیسے ضرور کرے گا کہ کسی سے گرے نہ گرے جگہ پہ جا کر کام ضرور کرے. سیاست، بڑے سے بڑے سیاستدان بھی دیکھے تو جیبیں بھر کر کسی انڈیا کے ایکٹرس کو بلا لیا تو بڑا فخر سمجھتے، کسی فارنر کو کر لیا بہت فخر. لیکن ہر کوئی آتا ہے، یہ نہیں کہ کوئی غریب ہے تو وہ نہیں آ سکتے، یا امیر ہے تو اپنی عزت سے بچ. آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے کے تمام طبقات، چاہے وہ امیر ہو چاہے غریب ہو چاہے کسی ذات سے تعلق رہے، تمام لوگ جو وہ آپ کے پاس یا طوائفوں کے پاس جاتے ہیں؟ ہر گھر میں کم سے کم اس دور میں، اس ٹائم پہ ہر گھر میں کم سے کم ایک مرد ضرور ہے جو یہ کام کرتا ہے. نہیں، ہر گھر میں آپ نہیں کہہ سکتے. چلے میں اس بات سے یہ اندازہ لگا سکتا ہوں کہ بہت زیادہ ہو گیا ہے. سر جتنی میری اراؤنڈ ہے، کہتے ہیں جہاں تک حد نظر ہماری، جس حد تک ہماری نگاہ جاتی ہے، جہاں تک ہمیں نظر آتا ہے تو قریباً ہر گھر سے آتے ہیں. باقی میں پہلے بھی پچھلی دفعہ بھی کہہ چکی ہوں، 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی. جیسے میں اپنی صفائی دے رہی ہوں، آئی ایم ناٹ اے فیک، میں فیک نہیں ہوں، لیکن بہت زیادہ ایسے ہیں جو فیک بھی آتے ہیں، صرف پیسہ بٹورنے کے لیے، اگلوں کو استعمال کرنے کے لیے آتے ہیں. اس طرح ہر مرد بھی ایک جیسا نہیں ہوتا. بعض لوگ آتے ہیں، ہم اکثر ٹی وی ڈراموں میں دیکھتے ہیں، ان کو طوائفوں کے ساتھ پیار ہو جاتا ہے، عشق ہو جاتا ہے، وہ لے جاتے ہیں. کبھی ایسا کوئی آپ کی نظر سے گزرا ہو کہ یہ نبھاتے ہیں رشتے ایسے، یا بس فیک، یا یہ بھی سب؟ میں اپنی کہانی یہاں بھی بتا دیتی ہوں. جو میرے ہونے والے ہسبینڈ ہیں، میرے فیانسی ہیں، وہ اتفاقاً مجھے اسی دلدل میں ملے تھے. ٹھیک. میں اس وقت اپنے گھر والوں سے دور تھی. 9 ایئرز میں لوگوں سے دور رہی ہوں. مجھے میرے گھر پہنچانے والا میرا فیانسی ہے. آخر وہ بھی نہیں مردوں میں سے تھا ایک. خود بھی گندگی چھوڑ کے وہ چاہتا تو کوئی ڈیرا چلا سکتا تھا، مجھے اڈے پہ بٹھا کر خوب کمائی کر سکتا تھا. لیکن میں کیوں اس کے ساتھ زندگی بسر کرنا چاہتی ہوں؟ کیونکہ ایک غیرت مند ہے. اس نے میرے سے ناجائز فائدہ نہیں اٹھایا، اس نے مجھے نچوایا نہیں دوسروں کی طرح.
اسے بغیرتی کے راستے نہیں دکھائے. حقیقتاً کئی انسان ہیں آج بھی, کیونکہ قیامت ابھی تک نہیں آئی. بہت سی طوائفوں کو اٹھا کر عزت سے بٹھاتے ہیں. آج میری گروپ کی کتنی لڑکیاں آج عزت سے گھر بیٹھی ہوئی ہیں. تو اسی وجہ سے میں بھی اپنا گھر عزت سے بسانا چاہتی ہوں. میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ آپ UK اکیلی تو چلی جائیں گی, آپ کے پاس یہ پروف ہیں, وہ آپ کا فیونسی کیسے جائے گا؟ اسی وجہ سے تو میں مدد چاہتی ہوں, ہاتھ جوڑ کر کہ ہم اپنی محنت کر کے وہاں کھا لیں گے. کم سے کم مجھے اب اپنے شوہر کے ساتھ عزت سے رہنے کا ایک دفعہ موقع کوئی دے دے, ٹھیک, کہ میں صرف اپنے ہسبینڈ کے ساتھ عزت سے رہ سکوں. یہ آپ ہم سے وعدہ کریں, ٹھیک ہے, اللہ سے وعدہ کریں کہ میں اگر باہر چلی جاتی ہوں یا میری لوگ ہیلپ کرتے ہیں, اس کے بعد میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتی ہوں میں مر جاؤں گا, میں یہ کام نہیں کروں گا. وہ تمام لوگ جو یہ سننا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, اسی لیے انہوں نے ہیلپ کرنی ہے تاکہ آپ کی یہ زندگی جو وہ بدل سکے, لیکن آپ کے ارادے سے بدلنی ہے. آپ اس کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں؟ سر, ہمارے اسلام میں قسم نہیں کھانی چاہیے, ٹھیک ہے, اس لیے میں قسم نہیں کھاؤں گی. ہاں, جن لوگوں کو آج کل قسموں پر اعتبار ہے میں ان کے لیے قسم بھی کھا لیتی ہوں. میں اللہ پنجتن پاک اور کلام بادشاہ دو جہاں قرآن پاک کا حلف دیتی ہوں. اگر میری نیت سچی ہے, میرا خدا جانتا ہے اندر کا حال, جب تک میں بتاؤں گی نہیں کسی کو نہیں پتہ چلے گا. میں حقیقتاً جتنی کچھ دلدل میں تنگ تھی, میں حقیقتاً نکلنا چاہتی ہوں, اور تہہ دل سے میں اپنے مومن بہن بھائیوں سے دعا بھی کہتی بھی ہوں, ریکویسٹ کرتی ہوں کہ میرے لیے دعا کیجیے کہ میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ایک ٹائم کی کھاؤں, بے شک 2 ٹائم کی نہ کھاؤں, لیکن ایک عزت کی زندگی گزار سکوں. یہ میری تہہ دل سے ریکویسٹ ہے, اور میں حلف دیتی ہوں میں اس دلدل میں نہ واپس آؤں گی, اور نہ ہی, کیونکہ میں نے قبر میں بھی جانا ہے, میں اللہ کی دیندار, قیامت والے دن ان لوگوں کی دیندار ہوں گی میں نے جن سے بھی اگر ناجائز فائدہ اٹھانے کی کوشش کی حد سے زیادہ. جب میں یہ سمجھوں گی میری ضروریات پوری ہو چکی ہیں, میں ہاتھ جوڑ کر ریکویسٹ کے ساتھ, تھینکس کے ساتھ, تھینک یو, شکریہ کے ساتھ میں خود سب سے کہہ دوں گی کہ میرے مسئلے حل ہو چکے ہیں. میں کوشش کروں گی کہ اللہ اور اتنا دے کہ جو میری مدد کر رہے ہیں, اگر زندگی رہی تو شاید میں ان کو واپس بھی کر سکوں. چلیں, ٹھیک ہے, میں اس سے مزید کچھ نہیں کہہ سکتی. میں حلف دیتی ہوں, میں زبان دیتی ہوں, قیامت والے دن میں آپ لوگوں کی دیندار, ہر مسلمان, ہر مومن بہن بھائیوں کی دیندار ہوں گی. چلو, سب سے پہلا کام یہ ہے کہ آپ کو آپ کے ویزے کا جو پرابلم ہے وہ سولو کیا جائے. میں ہاں جی ہسبینڈ. چلیں ٹھیک. آپ اپنا کوئی ایسا نمبر دینا چاہیں, ٹھیک ہے, وہ ہم ڈسکرپشن میں ڈال دیں گے جی, ٹھیک ہے, آپ بول کے بھی بتا دیں تاکہ ایسا نہ ہو کہ کوئی یہ سمجھے کہ ہم نے کو اپنا نمبر ڈسکرپشن میں دے دیا. آپ کے پاس جو آپ کا نمبر ہے جس پہ آپ کا اکاؤنٹ بنا ہو وہ آپ کائنڈلی ریپیٹ کر دیں. سر, نمبر میرے 2 چل رہے ہیں. ایک میرا نمبر چل رہا ہے جس پہ میرا اکاؤنٹ بنا ہوا ہے, وہ 0308 4065 696. جی, آئی ڈی نمبر میرا ہنا گرین کے نام سے آئے گا. جی, ٹھیک, شیئر, اوکے. اینڈ سیکنڈ جو وہ سے میری اوبیسلی بند رہتی ہے زیادہ تر, اور جو میرا اس وقت نمبر 24 آورس میں یوز کر رہی ہوں 0309 027 3815. آپ کی زندگی سے وہ ایک ایسی مثال ہے کہ اسے عبرت انسان سیکھ سکتا ہے. آپ اپنے الفاظ میں کوئی پیغام دینا چاہیں ان لوگوں کو, ان بچیوں کو جو اپنے والدین کے بھروسے کے اوپر گھر سے باہر آتی ہیں, اسکول پڑھتی ہیں, کالج پڑھتی ہیں, وہ کس طرح اپنی ذات کو محفوظ رکھ سکیں؟ یہ میں نے علی شیر جی پہلے بھی بولا تھا, آج بھی وہی ریپیٹ کروں گی کہ پہلے فرسٹ آف آل جو لڑکیاں گھر سے باغی ہو کر بھاگتی ہیں, ماں باپ کی باتوں کو پابندی سمجھتی ہیں, وہ ان کے لیے پابندی نہیں, ان کے لیے بہت بہتر ہوتا ہے. خدا را ان کی باتوں کو اگنور مت کیجیے. دنیا کے کوئی گندے سے گندے ماں باپ بھی جو ہوں گے نا اپنی اولاد کی کبھی برائی نہیں چاہیں گے. خاص طور پہ سب سے پہلے میں اپنی ان بہنوں کو کہنا چاہتی ہوں کہ خدا را اپنی ماں باپ کی جو باتیں ہیں ان پر عمل کیجیے, نہ کہ انہیں پابندی سمجھ کے گھر سے بھاگنے کی کوشش کیجیے. میرا حال دیکھ لیجیے, میں خود آج اپنی فیملی سے اس وجہ سے بھاگ رہی ہوں کیونکہ میرے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے, سو میری فیملی میرے ساتھ نہیں ہے. اپنے آپ کو مت گوائیے, عزت سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے. ایک مومن ہونے کے ناطے ہر چیز دنیا کے واپس آ جاتی ہے علی شیر جی, عزت واپس کبھی نہیں آتی. ہمیشہ آپ کسی بھی جگہ, یہ ہمارے اسلام میں بھی ہے, اللہ کے نبی کی حدیث بھی ہے, سنت بھی ہے کہ آپ جانچ پڑتال کر کے, ٹھیک ہے, جو حقدار ہو اس کی مدد کریں. یہ اس کے اللہ کے پاس اس کا بڑا اجر عظیم ہے. تو آپ اپنے سورسز کے ذریعے جی کنفرم کریں. انہوں نے آپ کو یہ نمبر دیے ہیں, میں ڈسکرپشن پہ بھی ڈال دوں گا, تو
آپ ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں. جو لوگ بھی تمام وہ لوگ جنہوں نے مجھے میسیجز کیے تھے وہ تمام لوگ جس طرح چاہیں وہ ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں. ہم دعا گو ہیں جی, اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. ٹھیک ہے جی, ہاتھ نہ جوڑیں, ہاتھ آپ اللہ کے سامنے جوڑیں, وہ انشاءاللہ مشکل کشا ہے. تو یہ ہماری ویڈیو تھی جی. علی جی جی سوری ایک چھوٹی سی بات کروں گی. کوئی شک نہیں ہے اللہ خالق مالک ہے, دو جہاں کا بادشاہ, صدقہ پنجتن پاک ہے, لیکن خدا نیچے نہیں آتا ہے, انسان کو انسان کے لیے وسیلہ بناتا ہے. ہاتھ اس وسیلے کے آگے میں آپ کو انسان ہے, اللہ کے آگے ہاتھ آپ جوڑیں. کوئی شک نہیں ہے, لیکن میں آپ لوگوں کی ہمیشہ شکر گزار رہوں گی. بس اتنا کہنا چاہتی ہوں, ہم دونوں کے ہاتھ خالی ہیں. اگر ہم دونوں نئی زندگی میں میرے ہونے والے شوہر گزارنا چاہتے ہیں, خدا را ہماری مدد کیجیے. چلیں, اللہ تعالیٰ آپ سمیت تمام ان لوگوں کا حامی و ناصر ہو جو کسی بھی مشکل میں گرے ہوئے ہیں.